हमारे थे कि जेकर प्राइम मिनिस्टर काकड़ साहब, उन्होंने भी इस तरह की कोई बात अलबत्ता कही। मुझे याद है नेशनल टीवी पे कि कायद आज़म ने जो आइन बनवाया, जो आइनी शिक्कें लिखवाई, वो कुरान नहीं है। ख़वातीन जो नई नई मुशीर और वज़ीर बनी हैं विदाउट एनी मैंडेट, उनके पास कोई मैंडेट नहीं था, कोई वोट नहीं था उनके पास, शायद वो किसी की पर्ची पे बनी होंगी, उनके लिए करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ ख़रीदने की समरी तैयार होती है, गो के रिजेक्ट हो जाती है। लेकिन क्या ये अवाम के जज्बात के साथ खेलने वाली बात नहीं है? बहावन नगर में क्या हुआ, पाकिस्तान की दो इम्पोर्टेंट फोर्सेस आपस में टकराई। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, उसकी पुलिस टकराती है अफवाज पाकिस्तान से। जो भी था उसकी डिटेल देखी जाएगी। कौन चाहेगा कि इस मुल्क में इस किस्म की अफरा तफरी हो? शिया सुनी की लड़ाइयाँ बड़ा चिनार में शुरू करवा दी हैं, बाजवड़ में शुरू करवा दी हैं। किसको फ़ायदा है पाकिस्तान के नुकसान से? जजेस ने तो जी ख़त लिख दिया कि हमें बरहना किया जा रहा है। जजेस ने तो ख़त लिख दिया कि हमें इलेक्ट्रिक्यूट किया जा रहा है, बहनोइयों को उठा जा रहा है, घर में कैमरे लगाए जा रहे हैं। अगर पाकिस्तान, मैं कितनी दफ़ा बात कह चुकी हूँ, तो मैं भी बोर हो रही हूँ उससे कि जब जज महफूज नहीं है तो आवाम तो फिर क्या करे? एक दफ़ा तो गलती हो गई, अगर दोबारा इस तरह की गलती होगी, आई डोंट थिंक अली विल बी वेरी टॉलरेंट। और जिस तरह खान साहब ने बड़े घोड़ आके रख दिया, नाम थे जी शुगर माफिया, फलाना माफिया, फलाना, सब के सब खुदा लाइन। ये बताइएगा, खान साहब का हमेशा सादगी का उन्होंने उसको अपनाया है, लेकिन अभी कुछ खबरें ऐसी आ रही हैं कि कुछ ख़वातीन जो नई नई मुशीर और वज़ीर बनी हैं विदाउट एनी मैंडेट, उनके पास कोई मैंडेट नहीं था, कोई वोट नहीं था उनके पास, शायद वो किसी की पर्ची पे बनी होंगी, उनके लिए करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ ख़रीदने की समरी तैयार होती है, गो के रिजेक्ट हो जाती है। लेकिन क्या ये अवाम के जज्बात के साथ खेलने वाली बात नहीं है कि जब मुल्क इतने मुश्किल हालात में, इमरान खान उनका लीडर अंदर है और उनको फ़िक्र उनके ऑफ़िस की है, बड़ा ऑफ़िस चाहिए, बड़ी गाड़ी चाहिए, और वो इस पर भी एतराज़ करती हैं कि 4-5 साल पुरानी गाड़ी हम यूज़ नहीं कर सकती। आपका इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है? आप भी ख़ातून हैं, उसी पार्टी से हैं, पॉलिटिशियन भी हैं आप। शुक्रिया कमर। देखिए, मुझे अभी मैंने ट्विटर पे ख़ुद देखा कि इस तरह की कोई समरी थी मुशीर साहिबा के लिए, फिर उनके लिए ऑर्डर हुआ, फिर वो ऑर्डर रिजेक्ट हुआ, और उस पर काफ़ी तल्ख PTI खैबर पख्तूनख्वा की एक ट्वीट भी आई है और CM को भी काफ़ी गुस्सा चढ़ा है। अब अली, आपको पता है कि जेल गुजार के आया, बहुत तकलीफ़ों से हो गया है, वो पूरा सूबा संभाल रहा है। एक दफ़ा तो गलती हो गई, अगर दोबारा इस तरह की गलती होगी, आई डोंट थिंक अली विल बी वेरी टॉलरेंट। और जिस तरह खान साहब ने बड़े घोड़ आके रख दिया, नाम थे जी शुगर माफिया, फलाना माफिया, फलाना, सब के सब खुदा लाइन लग गए। कोई भी KP की हुकूमत या KP के अवाम के साथ खिलवाड़ करेगा। मैं तो बल्कि ये कहने वाली थी कि आपने देखा कि 3 चीज़ें जो KP ने हमें की हैं, जो टिकटॉक की हुकूमत अभी तक नहीं कर पाई है। हमने सेहत कार्ड वापस दिलवा दिया, डिस्पाइट के इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट हमारी 1100 अरब से ज़्यादा कर्जदार है। सेहत कार्ड प्लस दे दिया, पंजाब ही नहीं दिया। पंजाब की आवाम से दुश्मनी है, इनको पता नहीं क्या। हमने 1122 से जिस किस्म के रेस्क्यूज़ करवाए, जिस किस्म के लोगों को रिकॉर्ड टाइम में घर टूटे, स्कूल टूटे, अस्पताल टूटे, उनको पैसे दिलाए हैं। और तीसरा, ये जो 8.5 लाख ख़ानदानों को हमने 10,000 रुपये दिया अभी ईद पैकेज में, बाकी किसी सूबे ने ये नहीं किया। हालांकि सब मालदार है, सबसे गरीब हमारा सूबा, अभी तो हमारा आटा भी नहीं अप्रूव हो, बाकी सूबों का हो गया है। सो लेट मी बी वेरी क्लियर कि KP की हुकूमत खान साहब की विजन पे चलती है, कायद आज़म के विजन पे चलती है, और यहाँ कोई गुंजाइश नहीं किसी किस्म की अयाशी के लिए, चाहे मुशीर हो, चाहे वज़ीर हो, चाहे MNA हो, चाहे MP हो। मैम, रावलपिंडी के एक जज जो 9 मई के हवाले से आपको ज़मानत भी दे रहे थे, उनके खिलाफ रेफरेंस आ गए, तो जिसके खिलाफ इस तरह के रेफरेंस आ रहे हैं तो क्या कहेंगे? जजेस ने तो जी ख़त लिख दिया कि हमें बरहना किया जा रहा है। जजेस ने तो ख़त लिख दिया कि हमें इलेक्ट्रिक्यूट किया जा रहा है, बहनोइयों को उठा जा रहा है, घर में कैमरे लगाए जा रहे हैं। अगर पाकिस्तान, मैं कितनी दफ़ा बात कह चुकी हूँ, तो मैं भी बोर हो रही हूँ उससे कि जब जज महफूज नहीं है तो आवाम तो फिर क्या करेगी? तो इंसाफ कौन देगा मैम, क्योंकि इंसाफ देने वाले ही गैर महफूज है। जो मुझे नज़र आ रहा है ना, जो खान साहब ने आज से 2 साल पहले कहा था एब्सोल्युटली नॉट, उसका मतलब क्या था कि मुझे इस मुल्क को टुकड़े टुकड़े नहीं करना। जब भी खान साहब के पास हम जेल में गए, उन्होंने बांग्लादेश की बात की है कि मुल्क नहीं टुकड़े करना। आप लोगों ने बहावन नगर में देखा, बहावन नगर में क्या हुआ। पाकिस्तान की 2 इम्पोर्टेंट फोर्सेस आपस में टकराई। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, उसकी पुलिस टकराती है अफवाज पाकिस्तान से। जो भी था उसकी डिटेल देखी जाएगी। कौन चाहेगा कि इस मुल्क में इस किस्म की अफरा तफरी हो? शिया सुनी की लड़ाइयाँ बड़ा चिनार में शुरू करवा दी हैं, बाजवड़ में शुरू करवा दी हैं। किसको फ़ायदा है पाकिस्तान के नुकसान से? नॉट पाकिस्तान, आइदर इंडिया आइदर इज़राइल, और या वो फिर वो जो बैठा हुआ जेरियाट्रिक पागल जो हर मुल्क पर बमबारी कर रहा है, फ़लस्तीन को भी इसने उजाड़ दिया, यूक्रेन को भी उजाड़ दिया। ये बहुत बड़ी बातें हैं। मैं कल भी कहती, ग्रेट गेम दोबारा स्टार्ट हो चुकी है और बेचारा पाकिस्तान निशाने पे है। हमेशा मैं कहती थी कि खान बहाना पाकिस्तान निशाना। अच्छा, जजेस इसलिए महफूज नहीं कि कोई महफूज नहीं, आपको मैसेज दिया जा रहा है। एक दफ़ा फिर मैं KPK की तरफ आऊँगा कि
مشال یوسفزئی آخر اپنی سیٹ پر ابھی تک کیوں قائم ہیں؟ کیونکہ وہ مسلسل پاکستان تحریک انصاف کے نیریٹو کے خلاف بات کر رہی ہیں. آخر کون سی ایسی قوت ہے جس نے ابھی تک ان کو لگایا ہوا ہے؟ کن کا پریشر ہے جس کی وجہ سے ان کو نہیں ہٹایا جا رہا؟ فرینکلی مجھے نہیں پتا جی، نہ میں ایپیکس کمیٹی میں نہ میں کور کمیٹی میں ہوں، ٹھیک ہے، بٹ جو بھی ان کو لے کے آیا ہے وہ تو دیکھ ہی رہے ہوں گے. تو اگر انہوں نے پارٹی کو تباہ کرنا ہے، اب خان صاحب سے کل لوگ ملنے جائیں گے، بات کریں گے انشاءاللہ. اگلے ٹیوزڈے تھرسڈے کو بھی لوگ ملنے جائیں گے، بات کریں گے، تو یہ بات تو پہنچے گی ان تک. اب ہماری پرزمپشن ہے کہ خان صاحب نے ان کو لگوایا ہے، بٹ کسی اور اگر بیچ میں لگوایا ہو تو پھر اپنی گیمز کھیل رہے ہوں گے. میم جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب انقلابی ہونے جا رہے ہیں، واپس انقلابی سیاست کریں گے. یہ انقلابی سیاست کس کے خلاف ہوگی؟ جن سے ان کو ہمیشہ ڈیل مل جاتی ہے انہی کے خلاف ہوگی. ہم سے کیا لینا دینا، ہمارے سارے لوگ جیل میں پڑے ہوئے ہیں. کیسز اپنے معاف کرانے کوئی انقلاب نہیں آتا. دیکھیں انقلاب کرنا ہے تو سائنس لے کے آئیں، تعلیم لے کے آئیں، ٹیکنالوجی، نوکریاں، کھانا، عزت، حیا. یہ کیا انقلاب ہے کہ جی میری بیٹی پی ایم بنے گی، میرا بھائی نہیں بنے گا؟ دس از نان سینس. میم ایک سابق وزیر اعظم پنجاب میں تندور میں جا کے روٹیاں چیک کر رہا ہے، تو کیا کہیں گے؟ نہ ہی کہوں تو بہتر ہے. میں تجھے بھی سن کے آئی ہوں، خود مجھے دو لوگوں نے بتایا، میں زیادہ ٹی وی دیکھتے نہیں، خود بھی جب جاؤں، لیکن اگر کہا ہے تو ان سے بات کرنی پڑے گی. جب تک میں تصدیق نہ کر لوں تو یاد رکھیں منافق کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ بغیر تصدیق کے آپ کو ایک بات بتا دیتا ہے. تو بس ٹھیک ہے، پھر ٹھیک ہی ہوگا، ٹھیک ہی ہوگا اگر تردید آ چکی، کیونکہ میں تو دیکھا نہیں ہے. ویسے میرے سے تو جی انگریز ہی ملے تھے، میرے ساتھ تو عربی نہیں ملے تھے. میں کیوں کسی کے بارے میں وہ کہوں جو میرے پاس حقائق نہیں پتہ. میم اسرائیلی جو پروڈکٹ ہے اس کا پاکستان میں بائیکاٹ کیا گیا ہے، Absolutely. ساری دنیا کر رہی ہے. جی. تو کل مریم نواز جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، انہوں نے مری میں اسکول میں بچوں کو میکڈونلڈ بھیجا، اس کی پوسٹ ٹویٹر پہ اس کو اس کی جو پکچرز ہے وہ اپلوڈ کر دی اور پھر ڈیلیٹ کر دی. خود کھاتے ہوئے بھی انہوں نے تصویر شیئر کی ہے. جی. آئی ڈونٹ نو بیرونی عقاب کو خوش کرنا ہے یا اپنی کیا کہتے ہیں لا علمی کا اظہار کرنا ہے. آئی ڈونٹ نو. ساری دنیا نے میکڈونلڈس کو، بلکہ میکڈونلڈس نے بھی اسرائیل میں ان کے 235 آئی تھنک وہ تھے ریسٹورینٹ سب کے سب واپس خرید ہیں اسرائیل سے. ان کو اتنی زور کا دھچکا لگ رہا ہے، اربوں کے ڈالرز میں لگ رہا ہے. تو یا ہم لا علم ہیں اور یا پھر ہم بیرونی عقاب کو خوش کریں، دونوں میں سے ایک تو ہوگا. اسرائیل کو تسلیم کرنے تو نہیں جا رہی، کیونکہ کبھی بھی حکومت جب سے یہ حکومت بنی اسرائیل کا نام نہیں لیا. تو جیسے فارن افیئر کی طرف سے ایک بیانیہ آیا تھا، اس میں اسرائیل کا نام ہی نہیں لکھا ہوا، قاتل کا نام نہیں لکھ رہا مقتول کے. وہ جو ہمارے تھے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کاکڑ صاحب، انہوں نے بھی اس طرح کی کوئی بات البتہ کہی تھی، مجھے یاد ہے نیشنل ٹی وی پہ کہ قائد اعظم نے جو آئین بنوایا، جو آئینی شرکیں لکھوائیں، وہ قرآن نہیں ہے. تو اس سے اگر آپ تانا بانا جوڑے تو شاید اتنی دور انسان سوچ سکتا ہے، لیکن تھوڑا سا تھنک صبر کرنا ہوگا. دیر از نو وے کہ ہم قائد اعظم کے خلاف یا خان صاحب کی ویژن یا فلسطینیوں کے خلاف جائیں، کیونکہ پھر اگلے فلسطینی ہم ہی ہوں گے. تو ذرا آئی تھنک ہمیں سوچ کے اور تھوڑا عقل سے کام لینا پڑے گا، سمپلی بیکاز اس وقت پاکستان کی بقا کی بات ہے، پی ٹی آئی یا خان کی نہیں. فیض آباد جو دھرنا کمیشن تھا اس نے اپنی انکوائری رپورٹ جو ہے وہ شائع کر دیا، منظر عام پر وہ آ گئی ہے. اس وقت کی جو پنجاب حکومت کی وہ ذمہ دار ٹھہرائی گئی ہے، کیونکہ اس ٹائم پہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب تھے. کیا کہیں؟ کیا کہہ سکتے ہیں جی. مت ماری گئی ہے اس ملک کے ایسے ماشاءاللہ ذہین پلانرز، پالیسی میکرز ہیں ملی ہیں، اس لیے تو ملک کو برباد کر دیا. 76 سال میں دنیا کہاں چلے گی اور ہم کہاں چلے گئے. اچھا میڈم، عظمیٰ بخاری کے کہنے کے مطابق سی ایم پنجاب 800 روپے والا سوٹ پہنتی ہیں. آپ ایک خاتون ہے، کیا 800 روپے کا کوئی سوٹ ملتا ہے اس ٹائم؟ کیا کہو جی، میں تو پرانے کپڑے پہن رہی ہوں، 2 سال سے میرے پاس تنخواہ نہیں ہے، تو میں تو گزارا ہی کر رہی ہوں. بازار جاؤں گی پتہ چلے گا. آپ کو کبھی ملا 800 کا سوٹ؟ پتہ نہیں، اگر ملا ہوگا تو کسی کوئی بولے گا تھوڑی، قیمت لے کے تھوڑی دے گا. چلو شکریہ.